मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ करता हूँ मेरे मुसलमान बहन भाई दुनिया के किसी भी कोने में हों, खैर व अफ़ियत से हों। दुआ के लिए जब भी हाथ उठाएं मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखा करें। नमाज जब पढ़ते हैं या चलते फिरते वैसे भी इस्तग़फ़ार का विर्द करें, अल्लाह से माफ़ी मांगें। जो इज़ाब इलाही हम सब पर नाज़िल है कोरोना वायरस की शक्ल में, अल्लाह से दुआ करें कि वो जल्द से जल्द ख़त्म हो जाए। और हुकूमत जो आपको पॉलिसी दे रही है लॉकडाउन की सूरत में, कर्फ्यू की सूरत में, उसका ख्याल करें, हिफाजत करें, अल्लाह से माफ़ी मांगें। हिफाजत अपने लिए भी, बच्चों के लिए भी, घर वालों के लिए भी। और जो आस पड़ोस में आपके सफ़ेद पोश बैठे हुए हैं, जिनके यहाँ खाना नहीं है, खाने के लिए कोई चीज़ मुयस्सर नहीं, जिनके बच्चे भूखे हैं, अपने राशन से या अपनी जेब से जो भी आप कर सकते हैं वो करें। चाहे वो 500 रुपया हो, चाहे वो एक आटे का थैला ले दें, कुछ भी, चाहे चीनी ले दें, जो भी आपकी इस्तात है। ज़रूरी नहीं कि आप लाखों रुपए में करें, हज़ारों में करें, सैकड़ों में कर सकते हैं। नीयत तो अल्लाह जानता है। आज जो आपके लिए वजीफ़ा लेकर आया हूँ, ये वजीफ़ा दुश्मन को ज़लील व रुस्वा करने के लिए। जो दुश्मन, जो जेन्युइन दुश्मन होता है, जो आपकी जान के माल, आपकी औलाद, आपकी इज़्ज़त पे उंगली उठाता है, जिससे आपकी इज़्ज़त महफूज नहीं, जिससे आपकी ज़िंदगी महफूज नहीं, उसके लिए करें। इंशाअल्लाह ताला भाग जाएगा जल्दी से और कदम कदम पर ज़िल्ल व रुस्वा होगा। मैं आपसे पहले भी कई बार इस तरह की अगर कोई वीडियो बनाता हूँ तो आप सबसे बहुत गुजारिश करता हूँ कि खुदारा छोटी छोटी बातों को माफ़ करना सीखें, जितनी आपकी बर्दाश्त है। लेकिन एक हद होती है बर्दाश्त की, लेकिन उसके बाद जुल्म किसी का सहना भी गुनाह है। अब मेरे बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स होंगे, सुनने वाले होंगे जो कमज़ोर हैं। आज के दौर में ख़ासकर हमारे पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, इस तरह की जो कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे जिसके पास पैसा हो, जिसके पास थोड़ी सी पावर हो, उससे बदला लेना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि कानून भी अक्सर उनको सपोर्ट कर रहा होता है। तो हमारे जो थोड़े से भी समझ लें कि जिनके पास चार पैसे आते हैं, जिनको चार लोग इज़्ज़त देना शुरू करते हैं, तो उनमें कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दूसरों पर जुल्म ढाना शुरू कर देते हैं। इसी तरह कुछ लोग ब्लैकमेल करते हैं, वो किसी भी तरीके से करते हैं, क्योंकि औरत निशाना होती है सबसे आसान, और उसकी इज़्ज़त सबसे आसान निशाना होती है कि चार लोगों में बैठे आप उनके बारे में बात कर दें तो उनमें तीन में से तो एक लोग पक्का यकीन कर लेता कि जी यही है, और वो फिर बात खुलती खुलती लोगों की ज़िंदगी तबाह हो जाती है। आप सबसे गुजारिश कर पहले भी की थी, अब भी करता हूँ कि नाजायज़ ना कीजिएगा। अगर नाजायज़ करते हैं आप, अगर आप माफ़ कर सकते हैं तो करें, अगर नाजायज़ करेंगे तो ऐसे अमलियात उलट भी हो जाते हैं, क्योंकि ये ख़ास कर ये जो अमल होते हैं, ये आप हक़ पर हों तब करें, अदरवाइज़ ना किया करें, फिर आपके लिए मुश्किल बनती है। जो इस अमल की रूहानी इजाज़त चाहते हैं, चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी वाले आइकॉन को प्रेस कर लें, ताकि जो भी नई वीडियो आए इसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उससे कोई फ़ायदा उठाना चाहें तो फ़ायदा उठाएं। एक काम के लिए एक वजीफ़ा किया करें। एक काम के लिए जो लोग ज़्यादा वज़ाइफ करते हैं, फिर वो अपनी मुसीबतों में फंस जाते हैं, रुज्जत हो जाती है। तो रुज्जत से बचा करें। अब बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे जो ये शिकवा करते हैं, जी मैं तो इतने वजीफ़े पढ़ रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, लेकिन कुछ हो नहीं रहा। और ये भी कहने वाले सुनते हैं, जी मैं तो नमाज भी 5 वक्त पढ़ता हूँ, कुरान पाक भी पढ़ता हूँ, फिर भी।
نماز آپ پر قرض ہے جو آپ نے ادا کرنی ہے، آپ پہ فرض کر دی گئی ہے، وہ آپ نے ہر حال میں ادا کرنی ہے، وہ کسی پہ احسان نہیں کرتے آپ۔ دوسرے نمبر پہ وظیفہ کرتے وقت کسی کو بتایا نہ کریں کہ میں یہ وظیفہ کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں۔ ہاں آپ کا وظیفہ مکمل ہو جاتا، آپ کو فائدہ ہوتا تو کسی سے تذکرہ کر سکتے ہیں، لیکن وظیفے کے دوران نہیں۔ اس لیے میں نے کامنٹس باکس میں انشاءاللہ لکھنے کا نہیں بولا، کیونکہ بہت سارے لوگوں کی آئی ڈی جینون ہوتی ہیں تو لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کام کرنا چاہ رہے ہیں، تو انشاءاللہ دل میں بول دیں، کوئی مسئلہ نہیں، اللہ دلوں کے حال جانتا ہے۔ عمل بہت ہی آسان ہے، صرف یقین کامل آپ کا ضروری ہے۔ یقین کامل ہو اور حق پہ ہوں تو انشاءاللہ تعالی ضرور فائدہ ہوگا۔ عمل یہ ہے کہ آپ نے یہ اتوار والے دن عمل شروع کر لیں یا منگل والے دن یہ شروع کر سکتے ہیں، 2 دن میں کسی بھی دن یہ سٹارٹ کر لیں۔ ٹوٹل آپ اس کو 11 دن میں اگر آپ کو فائدہ ہو جاتا تو 11 دن کریں، ورنہ آپ 21 دن اس کو کرنا ہے۔ 11 دن کر لیں یا 21 دن، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ نے پڑھنا زوال کے ٹائم ہے۔ زوال کا ٹائم جو ہوتا ہے وہ دن 11:55 پہ شروع ہو جاتا ہے، 11:57 پہ 11، یعنی کہ آپ 11:50 پر 11:55 پر 12 بجے شروع کر لیں، کیونکہ یہ 12:15 بجے تک جاتا ہے، 12:15 پہ۔ تو اسی دوران آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ جو دشمن ہے اگر ایک سے زیادہ بھی ہیں، کیونکہ اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں، تو آپ سب کا ذہن میں رکھیں، تصور رکھیں، ان کی تصویریں سامنے رکھ لیں، لیکن پڑھتے وقت ان کا تصور کرنا ہے۔ آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے، درود شریف نہیں پڑھنی، بسم اللہ نہیں پڑھنی، لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں صرف جائز مقصد کے لیے۔ یا منتقیم المذل ذو البطش شدید المقتدر، اس کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھ لینا ہے نیت کر کے۔ پڑھنے کے بعد نیت کر لیں یا دعا مانگ لیں کہ یہ اے میرے اللہ، اس بندے نے مجھے بہت ذلیل و رسوا کیا ہے، اس نے مجھے بہت تکلیفیں دی ہیں، اس سے مجھے جان کا خطرہ ہے، اس سے مجھے عزت کا خطرہ ہے، یا اللہ اس کو اس طرح ذلیل و رسوا کر دے کہ یہ میرے راستے میں نہ آئے، میری زندگی پہ نہ داخل ہو، میری عزت پہ انگلی نہ اٹھائے، میری جان کی طرف نہ آئے، میرے بچوں کی طرف نہ آئے۔ اگر بلیک میل کر رہا ہے تو اس کے لیے بھی خصوصی دعا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ بہت مجرب وظیفہ ہے، بہت ہی مجرب عمل ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ جس بندے کے لیے کریں گے، لیکن آپ حق پر ہونے چاہیے، انشاءاللہ ہر قدم پر ذلیل و رسوا ہوگا۔ میرا نیچے واٹس اپ نمبر لکھا ہے، کوئی کام ہوتا ہے خاص طور پر صرف نقش بنوانے ہوں یا کوئی عمل چاہیے تو پھر رابطہ کیا کریں۔ وظائف میں نے کافی سارے نقش یوٹیوب پر ڈالے ہیں، جو چاہیے، اجازت ہے سب کو اجازت ہے، کسی کو ضرورت نہیں کہ آپ مجھے واٹس اپ پر میسج کر کے پوچھیں، سب عمل کی اجازت ہے۔ صرف ایک ہی میں صرف رکھتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ زیادہ سبسکرائبر ہو جائیں، زیادہ پیغام پہنچانے میں آسانی ہو۔ بس جتنا ہو سکتا ہے، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر کے شیئر کر دیا کریں، یہی آپ کا فرض ہے، صدقہ جاریہ سمجھا کریں۔ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو شیئر کرنے میں بندے کو دل نہیں مانتا، لیکن بہت سارے وظائف کیونکہ میرے وظائف قرآن پاک سے ہوں گے، تو قرآن پاک اگر آپ وظیفے کی صورت میں پڑھتے ہیں تو اس کا پڑھنے کا ثواب تو آپ کو ملے گا ہی، اور ساتھ آپ کو دنیاوی فائدہ ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر کے شیئر کیا کریں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔